बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नोमान खान। मामलात पीडीएम के हाथ से निकल चुके हैं। आलमी ताकतें पाकिस्तान की इलाकाई सियासत में कूद पड़ी हैं। नून लीग का एक और खौफनाक प्लान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ नाकाम हो चुका, बेनकाब हो चुका। वो प्लान कौन सा है वो आपके सामने हम रखेंगे। और इमरान खान का एक ही दिन में दो बड़े सरप्राइजेस, वो सरप्राइजेस कौन से हैं वो आपके सामने हम रखेंगे। और महंगाई की एक मर्तबा फिर से शहबाज, स्पीड में तेजी, डेंटोनिक जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अता तारड़ को कहती हैं, उनको क्यों तनकीद का निशाना बनाया गया, माजी में उन्होंने एक प्रोग्राम में क्या कहा था और क्या किया था, वो आपके सामने हम रखेंगे। लेकिन सबसे पहले हम आगाज करते हैं पाकिस्तान की जो मौजूदा सियासी सूरत हाल है। और इस सियासी सूरत हाल में जो इस वक्त की बड़ी जमातें हैं पीडीएम में शामिल, यानी आप इस वक्त देखिए, आसिफ अली जरदारी सदर मुमलिकत बेटे को वजीर आजम, बेटी आसफा को वजीर आला सिंध बनाने के लिए दिन रात सरगर्दा हैं। दूसरी तरफ नवाज शरीफ खुद 5वीं बार वजीर आजम बनने, बेटी मरियम नवाज को वजीर आला पंजाब बनाने के लिए मुतहर्रिक है। मौलाना फजल रहमान इस तरीके से अपने बेटे को वजीर आला खैबर पुख्तनख्वा बनाने और खुद को सदर मुमलिकत पाकिस्तान बनाने के लिए कोशा है। जबकि असल में फिलहाल वजारत उज़्मा का मोस्ट फेवरेट उम्मीदवार जो है वो शहबाज शरीफ है, और वो अपने साथ अपने बेटे हमजा शहबाज को भी वजीर आला पंजाब बनाना चाहते हैं। दुबई मुलाकात और मुज़ाकरात में नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी यही मामलात हल करना चाह रहे थे कि कई रोज को सर फिटोल के बाद एक भी ऊन करवट ना बैठ सका, और नवाज शरीफ की वापसी फिर गैर मुय्यना मुद्दत तक के लिए मुलतवी हो गई। जबकि बिलावल, जिसने बतौर खारजा वजीर खारजा ज्यादा वक्त दूसरे मुल्कों में ही गुजारा, आखिरी बार वजीर आजम के एयरफोर्स वाले जहाज में जापान निकला था, फिर सीधा अमरीका पहुंचा, और अब तीसरा हफ्ता शुरू होने को आया। बहन आसफा समेत वही क्याम पजीर है। किसी ने पूछा कि वो बहन को किस हैसियत से जापान लेकर गया, तो जवाब आया कि जैसे कायदे आजम के साथ फातिमा जना हुआ करती थी। 25 करोड़ जिंदा लाशों की किस्मत मुस्तकबिल के फैसले कैसे कैसे और कहां कहां करने की कोशिशें हो रही हैं। देखते जाइए, शर्माते जाइए। अब देखना यह है कि अल्लाह के यहां क्या लिखा है, बस इसका इंतजार करना है। ये तो मौजूदा सूरत हाल में पीडीएम की तमाम जो सियासी जमातें हैं इनकी बात हो गई कि उनकी कोशिश क्या है, वो अपने बेटों को, अपनी बेटियों को, खुद को किन किन ओहदों पर देखना चाहते हैं। अब जिस तरह मैंने आपके सामने पहले रखा और थंबनेल पे भी आपने पढ़ा होगा कि आलमी ताकतें जो है वो कूद पड़ी है पाकिस्तान की सियासत में, और मामलात जो है वो पीडीएम के हाथ से निकल चुके हैं। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट यानी पीडीएम की यह ख्वाहिश भी है और यह काविश भी है कि किसी तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की चेयरमैन इमरान खान को टिकाने लगाया जाए और उनको इलेक्शन कंटेस्ट ना करने दिया जाए। जिस तरह गुंडे होते हैं, मैं आपको एक मिसाल दे रहा हूं, और किसी गुंडे पर हमला कर दिया जाता है तो गुंडों का जो एक ग्रुप होता है वो पहले इकट्ठे हो जाते हैं। इकट्ठे होने के बाद फिर अपने दुश्मन पर वो वार करते हैं। सेम टू सेम यही सिचुएशन है। जो भी करप्ट है, जिन पर केसेस हैं, करप्शन की डिफरेंट डिफरेंट केसेस हैं, उनको जहां पर मालूम था कि यार ये बंदा जो है अगर इनकी हुकूमत आ गई तो हम फिर भी सरवाइव कर सकते हैं, हमारे केसेस जो है वो कहीं ना कहीं ठिकाने लग सकते हैं, इनसे बातचीत हो सकती है। लेकिन ये जो दूसरा शख्स है ये तो किसी को नहीं छोड़ रहा। ये मौलाना फजल रहमान से लेकर आसिफ अली जरदारी और आसिफ अली जरदारी से लेकर नवाज शरीफ तक, वो सबको कहते हैं कि जनाब ये तो चोर है, इनके साथ तो मैं बैठूंगा नहीं। तो कैसे इनके साथ वो चल सकते हैं? लिहाजा इनको इस रेस से बाहर करने की कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से इमरान खान को इस रेस से, इस स्केल से निकाल दिया जाए। लेकिन इनकी ये कोशिश जो है वो अब रायगा मुझे नजर आ रही है, क्योंकि इंटरनेशनल जो मॉनिटरिंग इदारे हैं, जो इलेक्शंस वो देखते हैं किसी भी मुल्क में इंटरनेशनली, यानी उनका जो जायजा लेते हैं, मुझे जो खबर मिली है वो ये है कि इंटरनेशनल जो ताकतें हैं वो पाकिस्तान की जो इलेक्शंस होंगे वो बाकायदा तौर पर मॉनिटर करेंगे इंटरनेशनल लेवल पर
نہ صرف مانیٹر کریں گے بلکہ ترکی کی طرز پر جس طریقے سے ان کو کوریج دی گئی بالکل اسی طرز پر ان کو کوریج بھی دی جائے گی. نہ صرف کوریج دی جائے گی بلکہ اس کو دیکھا بھی جائے گا کہ کہیں پر کسی جماعت کے ساتھ کیا کچھ ہوتا ہے. ایک پلان تو یہ بنا رہے ہیں لیکن اس دن ہوتا کیا ہے یہ کسی کو معلوم نہیں ہے. پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ ہو یا الگ الگ جماعتیں، پاکستان پیپلز پارٹی یا پاکستان مسلم لیگ نون، سب کو یہ ڈر یہ خوف ہے کہ کہیں دوبارہ عمران نہ آ جائے. سب کو یہ خوف ہے کہ کہیں ہمارے سروں پر دوبارہ عمران نہ آ جائے، ورنہ وہ حال کرے گا جو کسی نے سوچا بھی نہیں ہوگا. کیونکہ ان کو بھی معلوم ہے کہ جتنی اذیت عمران خان کو پہنچائی ہے شاید عمران خان تو برداشت کر پائے، اور وہ کر رہا ہے. 180 سے زائد مقدمات ہو یا پھر جیل میں جانے کا خوف یا نااہلی کی تلوار، سب کچھ وہ مرد بحران برداشت کر رہا ہے. وہ بتا رہا ہے کہ میں تو برداشت کر لوں گا، لیکن کیا آپ برداشت کر لیں گے یا نہیں؟ ان کا وہ جملہ بھی آپ کو یاد ہوگا جس میں انہوں نے کہا تھا کہ میں تو موت بھی برداشت کر لوں گا، لیکن اپنا بتائیے آپ برداشت کر پائیں گے؟ یہ وہ جملے ہیں جو عمران خان کی بہادری کا ثبوت دیتے ہیں. البتہ اب جب الیکشنز ہوں گے اور اس طریقے سے اگر اس کی انٹرنیشنل مانیٹر ہوگی یا کوریج ہوگی تو اس میں گڑبڑ کرنا انتہائی مشکل بھی ہوگا. نون لیگ کا جو ایک خوفناک پلان تھا، نون لیگ کا یہ پلان تھا کہ بنیادی طور پر عمران خان کو اور ان کی پارٹی کو بیلٹ پیپر سے ہٹا دیا جائے، ختم کر دیا جائے، انہیں الیکشن نہ کنٹیسٹ کرنے دیا جائے. لیکن اب چونکہ ٹائم بہت کم ہے، 3 ماہ کا ٹائم ہے، اس میں ایسے کچھ ممکن نہیں ہو سکتا، لہٰذا چاہے جو مرضی یہ کر لے یہ کچھ نہیں کر سکیں گے. عمران خان کا ایک روز میں 2 سرپرائز. عمران خان کے جو کور کمیٹی کے ممبر بھی ہیں، وکیل ہیں ان کے، شیر افضل مروت صاحب. شیر افضل مروت صاحب جو ہیں وہ جناب انہوں نے اعلان کیا ہے کہ جہاں جہاں پر پولیس زیادتیاں کر رہی ہے ان کے خلاف اب ہم کیسز رجسٹر کریں گے. دوسری طرف اعتزاز احسن نے بھی آج جو پریس کانفرنس کی، اس پریس کانفرنس میں باقاعدہ طور پر یہ چیزیں ہمیں نظر آئی کہ وہ بھی وکلا موومنٹ کی طرف جو ہیں وہ اشارے دے رہے ہیں. اور عنقریب مجھے لگ رہا ہے کہ اگر پاکستان کے معاملات مزید اس طرح پیچیدہ ہوتی گئی تو یہ 2 سرپرائزز آ سکتے ہیں. آخر میں ہم بات کریں گے مہنگائی، جو کہ سپیڈ جو ہے وہ شہباز سپیڈ پر ہے، مہنگائی کی جو خاص طور پر سپیڈ ہے. آٹے کی قیمت ہو، چینی کی قیمت ہو، تمام چیزیں جو ہیں وہ عوام کے لیے مزید مہنگی ہو چکی ہیں. اور یہ IMF کا جو پروگرام تھا جس پر شادیانے بجائے جا رہے تھے، جس پر شہباز شریف نے کہا کہ حاجی رانا ثناء اللہ کے دعائیں ہیں، یعنی کتنا بے شرم ترین انسان ہے کہ ایک تو آپ سود کر رہے ہیں اور سریام کر رہے ہیں، دوسری طرف آپ کہہ رہے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے. یعنی ان کی عقل پتہ نہیں گھٹنوں میں ہے کہاں پر ہے. اللہ کے فضل و کرم سے آپ سود کرتے ہیں، شرم سے ڈوب آپ کو مرنا چاہیے. دیجیے نعمان خان کو اجازت. اللہ نگہبان.